माइकल जैक्सन की समझ में यही तो नहीं आ रहा था। माइकल जैक्सन ने हाथ पे दस्ताने बांधे पहने हुए थे कि ताकि मुसाफा करूं तो किसी के जरासीम लगे नहीं। जब किसी से मुलाकात होती तो मुंह पे मांस चढ़ा के, कोई गले मिलते हुए छींक मार के कहीं जरासीम मेरी नाक में, बोलो ना भाई, ना फेंक दे। डॉक्टरों की टीम 24 घंटे उसके साथ कि किस वक्त कौन सा टीका लगाना पड़ जाए हजरत जी को। ये उनके हजरत जी तो वही थे ना, उनके वो माइकल जैक्सन अमेरिका वालों का दामद बरकातुहुम भी वही था, नव्वर अल्लाहु मरकदबहु भी वही था, ठीक है ना। क्योंकि वो अपने हिसाब से बुजुर्ग देखते हैं, उनके इस के हिसाब से वही बुजुर्ग है, वही दुनिया का कामयाब तरीन इंसान। डॉक्टरों की टीम, और एक अजीब बात आपको बताऊं, माइकल जैक्सन अरबों रुपए उसने कमाए तो उसमें से चंद लोगों को वो कई बहुत पैसे दिया करता था सिर्फ इस बात के कि मेरे जिस्म का कोई ऑर्गन अगर खराब हो गया तो आपको देना पड़ेगा। ये इंश्योरेंस का एक टेक्निकल तरीका। मसलन गफ्फार भाई के गुर्दे उसने चेक करवाए, बड़े सेटिंग पे हैं। एक उनका गफ्फार भाई, हर जगह होते हैं ना, वसीम भाई, सलाम सलीम भाई, गफ्फार भाई, वसीम, ये तो हर, ये तो एक किरदार है, कैरेक्टर है, वो उसको कुछ और नाम देते होंगे। तो उसने देखा कि भाई ये गफ्फार भाई हैं, इन ये बड़े सेहतमंद हैं, इनके दोनों किडनी बिल्कुल फिट फाट हैं। तो माइकल जैक्सन ने अपने गफ्फार भाई से ये एग्रीमेंट किया कि अगर मुझे कभी, यानी अपने रिश्तेदारों में ना जिसके गुर्दे मैच भी कर रहे हों, वो तो डॉक्टर देखते हैं ना कि भाई ये मैचिंग के भी हैं, तो उसको खरीद लिया कि मैं आपको हर महीने इतने डॉलर दूंगा, अगर मेरे गुर्दे नाकारा नहीं हुए तो ये आपको गरीबी में ये बचत हो गई, और अगर नाकारा हो गए तो एक किडनी आपको अपना मुझे देना पड़ेगा। इतनी फिक्र कोई जिंदा रहने की करता है? बोलो भाई। इसी तरह और भी जो पार्ट्स हैं बॉडी के, कहा जाता है कि माइकल जैक्सन कहता था कि मैं 150 साल तक जिंदा रह के दिखाऊंगा, क्योंकि जाहिर है जब भी कोई बीमारी आती है तो हम तो अस्पताल, अक्सर हम इसलिए मरते हैं कि अस्पताल पहुंचने में देर हो जाती है, ट्रैफिक जैम हो गया, कोई जुलूस आ रहा है रास्ते से, लब्बे कि या रसूल अल्लाह वाले, यहां से टन मारते हुए जा रहे थे तो इधर लब्बे कि या रसूल अल्लाह में 3-4 आदमी मर गए। तो हमारे यहां तो ये मसाइल है, या कोई स्ट्राइक है, कोई हड़ताल है, लेकिन उसके साथ ये मसाइल भी नहीं थे, क्योंकि डॉक्टर जो है, खुद डॉक्टर उनमें से हर एक डॉक्टर पूरा पूरा हॉस्पिटल था, वो ऐसे कोई छोटे मोटे डॉक्टर थोड़ी थे, वो उनके दामद बरकातुहुम के डॉक्टर थे। तो हर वक्त डॉक्टरों की टीम, हर वक्त मेडिकल चेकअप, हर वक्त एहतियात, ये खाना है, ये नहीं खाना है, बड़ी तमीज से एक्सरसाइज भी हो रही है और जॉगिंग भी हो रही है और जिम भी हो रहा है। और फिर कहा जाता है, मुझे याद है 2009 या 10 की बात है, हमारे दोस्त आके बताया करते थे कि माइकल जैक्सन का तारीखी प्रोग्राम होने वाला है, इतना बड़ा प्रोग्राम अमेरिका में होने वाला है कि इससे पहले कभी इतने टिकट फरोख्त नहीं हुए हैं, करोड़ों अरबों रुपए का बिजनेस होने वाला है। दोस्त अहबाब बताते थे कि इतना बड़ा प्रोग्राम माइकल जैक्सन का होने वाला है कि आज से पहले इतना और हटो बच्चों होने वाला है। क्या होने वाला है? ऐसा डांस करेगा कि हटो बच्चों हो जाएगा, और इसकी रिहर्सल हो रही है बहुत दिनों से। तो जो दोस्त हमें बताते थे ना कि भाई ऐसा होने वाला है, होने से चंद दिन पहले उन्होंने आके बताया कि माइकल जैक्सन रात को सोए, सुबह पुलिस से भी नहीं उठे, ऐसा सोए हैं, समझ में आ गया, ऐसा सोए के अमेरिका की पुलिस भी उनको नहीं उठा सकी। कितनी भी गहरी नींद में हो या कैसा भी हो, पुलिस आती है तो अच्छे अच्छों को उठना पड़ता है। तो मैंने कहा यार ये कैसे हो गया, अभी तो आप बता रहे थे उसका प्रोग्राम होने वाला है, फिर इतने डॉक्टर, फिर जरासीम से ऐसी हिफाजत,
اور ڈاکٹروں کی ٹیم 24 گھنٹے ساتھ, تو اس کو مرنے سے پہلے کم از کم چانس تو ملنا چاہیے تھا نا, ڈاکٹروں کو بھی تو کچھ کرنے کا چانس ملنا چاہیے تھا کہ بھائی اس کو کسی طرح سے بچاؤ. تو انہوں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا ہے, اچانک ہی مر گیا. تو میں نے عبرت کے لیے تقریباً 1.5 ہفتہ پہلے سرچ کیا کہ مائیکل جیکسن کی موت کیسے ہوئی. تو ایک بات خوب ذہن میں رکھیں کہ ہمارے ہاں یوٹیوب پہ چھوڑو بہت ہیں. یہ جو یوٹیوب کی تحقیقات ہوتی ہیں نا, قابل اعتماد نہیں ہوتی. اس میں ایک تحقیق تھی, مائیکل جیکسن مرا نہیں, اس کو بلکہ مارا گیا بڑے دلائل سے. یہ بات غلط ہے. جب تک آفیشلی کسی چیز کی تصدیق نہیں ہوتی, قانونی طور پر تصدیق نہیں ہوتی, لوگوں کی انفرادی خبروں پہ اعتماد مت کیا کریں. کتابوں کے حوالے اور ادھر ادھر یہ سب کر لیتے ہیں, آپ کو کیا پتا کہ یہ جو حوالہ دے رہا ہے یہ صحیح بھی ہے یا غلط ہے. عین ممکن ہے واقعی کسی نے مارا ہو, مگر اس کی کوئی ابھی تک دلیل سامنے نہیں آئی ہے. وہاں جو آفیشلی جو چیز بتائی گئی ہے وہ یہ کہ یہ طبعی موت مرائی ہے, کسی نے قتل نہیں کیا, خود سے ہارٹ اٹیک ہوا یا کیا ہوا واللہ اعلم. چلو مرا ہے یا کسی نے مارا ہے, لیکن 50 سال ایک صحت مند آدمی کے لیے جوانی کی عمر ہوتی ہے, بڑھاپے کی نہیں ہوتی. اللہ نے عبرت کا نشان بنا دیا, عبرت کا نشان کہ مائیکل جیکسن یہ دنیا مسافر خانہ ہے, تمہارے باپ کی جاگیر بولو بھائی نہیں ہے. کاش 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 وہ تو چلا گیا, کاش انسانوں کو عبرت حاصل ہو. ہماری عبرت کی آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں. میں اپنے لیے بھی کہتا ہوں, میں کسی اور کو ملامت نہیں کر رہا, میں یہ جتنی باتیں یہاں ممبر پہ بیٹھ کے کرتا ہوں سب سے پہلے اپنے آپ کو خطاب کر رہا ہوں. عبرت کی آنکھیں اندھی ہو گئی ہیں. دنیا میں کوئی واقعہ کوئی نصیحت ایسی نہیں ہے جس سے ہمیں سبق حاصل ہو. کتنے لوگ نوجوان ہمارے حسرت کرتے ہوں گے مائیکل جیکسن, کاش ہم مائیکل جیکسن کی جگہ ہوتے. کسی نے بتایا کہ ایک دفعہ ڈانس کے دوران لڑکیوں نے اپنے کوٹ پھاڑ دیے, اتنا زیادہ ایکسائٹیڈ لڑکیاں ہو جاتی تھیں اس کے بھی. آج کسی نوجوان کے لیے کوئی ایک لڑکی گھر سے بھاگ جائے تو وہ ساری دنیا میں ڈھنڈورا پیٹے گا, یار میں اتنا بڑا آدمی بن گیا ہوں کہ میرے لیے اب گھر سے بھاگنا پبلک شروع ہو گئی. کیسا اللہ نے عبرت کا نشان بنایا. ختم. مائیکل جیکسن دنیا سے بولو بھائی ختم, مٹی. اب ڈانس کرو اندر قبر میں, لوگ اس کی قبر پہ پھول چڑھا رہے ہیں, کیا کیا کر رہے ہیں, لیکن اس سے مائیکل جیکسن کی ذات کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. ثم ردوا الى الله مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاكمين احكم الحاكمين. فرمایا کہ اس کے بعد اب تمہیں اس رب کی طرف لوٹایا جائے گا جس نے تمہیں پانی کے ایک ناپاک قطرے سے پیدا کیا تھا. اللہ اس موقع پہ فرماتے ہیں الا, خبردار خبردار, ہوشیار سنو, لہ الحکم, حکومت کس کی ہے؟ اسی کی ہے, اور وہ بہت جلد فیصلہ کرنے والا ہے کہ کون صحیح ٹریک پر چلا تھا اور کون غلط ٹریک پر چلا تھا. یہ فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اللہ نے کرنا ہے. یہ فیصلہ میرے اور آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم خود سے کسی راستے کو صحیح کہہ دیں اور کسی راستے کو غلط کہہ دیں. ہماری نظر میں صحیح راستہ وہ ہے جس کو پبلک اچھا سمجھتی ہے. پبلک فنکاروں اداکاروں کی زندگی کو کامیاب لائف سمجھتی ہے, اسی وجہ سے سب اسی کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اللہ اس راستے کو جہنم کا راستہ قرار دیتا ہے, کیونکہ اس ٹریک پر چل کر انسان اپنے پیدا کرنے والے سے غافل ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں؟ یہ وہ ٹریک ہے جس پہ چل کے انسان کس سے غافل ہوتا ہے. ناچنے والے, ڈانس کرنے والے, گانے والے, یہ اللہ سے سب سے زیادہ دور ہوتے ہیں.